बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देखते रहो डॉट टीवी के एक्सक्लूसिव प्रोग्राम देखते रहो स्पेशल के साथ मैं हूं मुन्ना शाकिर से। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, ट्रेडिशनल मीडिया से लेकर सोशल मीडिया तक जब हम मुख्तलिफ प्रोग्राम्स पर गौर करते हैं तो हमें सियासत के हवाले से मुख्तलिफ प्रोग्राम्स तवातुर के साथ देखने को मिलते हैं, जिनके अंदर सियासत के हवाले से जज्बाती बहस मुबाहिसे का बाजार गर्म होता है। और इस सारे मंजरनामे के अंदर जो संजीदा मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर बात करने की ज़रूरत है उन पर बात नहीं होती, और ऐसी शख्सियात जिनके अफकार हमें जानने की ज़रूरत है हम उन तक भी नहीं पहुंच पाते। देखते रहो स्पेशल के इस प्रोग्राम की वसातत से हमारी कोशिश होगी कि हम ऐसे मौज़ूआत पर बात करें जिनके ऊपर या तो बात कम होती है या बात बिल्कुल भी नहीं होती, और ऐसी शख्सियात से आपको मिलवाएं जिनके अफकार हमें जानने की ज़रूरत है, लेकिन फिर वही बात कि जज्बाती बहस मुबाहिसे के अंदर हम उनको भी ज़ाया कर देते हैं। तो इस सिलसिले का हम आज आगाज़ करने जा रहे हैं, और आज का जो हमारा मौजू होगा वो मौजूदा जो बदलती दुनिया है इसके हालात और इन तब्दीलियों से जो रोनुमा होने वाली, तो इन तब्दीलियों की जो महरुकात है वो हम डिस्कस करेंगे। और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगे, वो जाने माने शख्सियत है, आप सब उन्हें जानते हैं कि मेंबर गिलगित बल्तिस्तान लेजिस्लेटिव असम्बली है और बिलावरिस्तान नेशनल फ्रंट के सरबराह है मोहतरम नवाज़ खान नाजी साहब। नवाज़ खान नाजी साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अच्छा सर, हमारी ख्वाहिश ये थी कि क्योंकि जो अमूमन हम प्रोग्राम्स करते हैं या देखते हैं तो उनमें रिवायती चीज़ें होती हैं, तो हम रिवायत से हट के गैर रिवायती कुछ चीज़ें आपसे डिस्कस करना चाहते हैं जिन पर आपको अबूर हासिल है, जो हमने आपसे सुना है। तो सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जो इवॉल्विंग अफ़गानिस्तान के अंदर जो सिचुएशन है उसको आप किस तरह देखते हैं, और ये जो सारा सिलसिला वहाँ पे हो चुका है इसके क्या और किस तरह के असरात हमारा जो ख़ित्ता है इसके ऊपर मुरतब हो सकते हैं? पहले तो आपका शुक्रिया, आपने आज के इस प्रोग्राम में मुझे बुलाया। यकीनन रिवायती बातें काफ़ी हुई है और वो उसकी रिपीटिंग की कोई ज़रूरत भी नहीं है। अफ़गानिस्तान चूँकि इस वक्त पूरी दुनिया का एक गुफ्तगू का एक मरकज़ बना है और हकीकत में वहाँ की सिचुएशन जो है गुफ्तगू के काबिल है, इंतहाई जो है वो तशवीशनाक भी है। अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत वापस आए ना आए, हर दो सूरतों में, हर सूरत में इस रीजन के अंदर बहुत बड़ी तब्दीली के लिए काम दुनिया के दो ब्लॉक कर रहे हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अगर वहाँ अशरफ गनी की हुकूमत हो भी जारी भी रहती, वहाँ तालिबान की हुकूमत न भी आती, फिर भी ये जो सी पैक वाला खाता है, चाइना और अमेरिका की जंग है असल में बालादस्ती के लिए, इसने बहरहाल होना है। चाहे वहाँ डेमोक्रेसी होती तो भी होना था, और अब तालिबानाइजेशन आई है तो भी उस काम ने होना है, और तालिबान हर सूरत काम आने वाले थे। वो एक हथियार के तौर पर अगर उनकी हुकूमत न भी होती तो उनको यूज़ किया जाता, उनकी हुकूमत है तो भी यूज़ किया जाएगा। अब स्ट्रेटजी अमेरिका की क्या है? क्या वाकई में वो हार के गए हैं, या इन्होंने कोई रिट्रीट करके जो है नया कोई नई किसी जंग का आगाज़ इन्होंने करना है? तो ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन जहाँ तक मैं समझता हूँ वो ये कि अमेरिका इसको एक नया रुख दे के अपने मकासद की तकमील के लिए तालिबान को इस्तेमाल करना चाहता है, और उसी को काउंटर करने के लिए एंटी अमेरिकन लॉबी या चाइनीज़ लॉबी जो है उसको काउंटर करने की कोशिश कर रहे थे। उन्हीं तालिबान को खुद अमेरिका के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने की कोशिश होगी। तो ये तो कंफर्म आप इसमें है। ठीक। अच्छा, अगर इसके अंदर जो ब्लॉक्स की जो तरतीब हमारे सामने आ रही है, अगर हम चाइना, रशिया, ईरान, ताजिकिस्तान और पाकिस्तान की बात करें, तो इनका अफ़गानिस्तान के हवाले से या वहाँ पे जो नई जो सेटअप आई है उनके हवाले से स्टांस मुख्तलिफ है कंपेयर टू अमेरिका और यूरोपियन ममालिक है उनसे। और उसके अंदर फिर इंडिया का झुकाव अगर हम देखें तो वो भी फिर यूरोपियन जो अमेरिकन ब्लॉक है उसकी तरफ है। तो अब क्या समझते हैं कि ये जो ब्लॉक्स बनने जा रहे हैं, क्या ये जो सिलसिला है ये देरपा हो सकता है, या फिर अमेरिका फिर इसके अंदर कोई और काम, ऐसे कोई तब्दीली आ सकती है? इसमें दुनिया के अंदर जो है दुनिया जा रही है यूनिपोलर की तरफ ना, मतलब वन वर्ल्ड की तरफ जाना है और एक ताकत ने रहना है। तो उसके रास्ते में माजी करीब में सोवियत यूनियन थी, उसके ख़िलाफ़ जंग हो गई। तो सोवियत यूनियन की मौजूदगी में वो जंग और वो सर्द जंग, और उसके बाद फिर अफ़गानिस्तान में गर्म जंग भी हुई और चीज़ें एहतमाम पजीर हुई।
اور اب سوویت یونین چلا گیا تو چائنا سامنے ہے. جب تک چائنا کی طاقت سامنے ہے امریکہ کو اسی طرح کا کام کرنا پڑے گا. اب آگے چل کر چائنا اور امریکہ میں سے ایک نے جیتنا ہے, دونوں نے نہیں جیتنا ہے. ورلڈ سپریمیسی ایک کے ہاتھ میں آنی ہے. تو جب تک چائنا کی طاقت ہے اور چائنا کی طاقت سوویت روس کی طرح کی نہیں ہو جاتی ہے, وہ اپنے حدود تک محدود نہیں ہوتا ہے, تب تک امریکہ اپنا کام کرتا رہے گا. اگر چائنا امریکن ہتھ کنڈوں کو جو ہے مات دے کے اگر وہ اوور ٹیک کر لیتا ہے امریکہ کے اوپر, تو یہ ایک نئی سچویشن ہوگی. پھر دنیا کے اندر یونیپولرزم جو ہے وہ چائنا کی طرف سے ہوگا. تو دنیا جا رہی ہے ون ورلڈ کی طرف, اور اس کے لیے ون ورلڈ کی طرف جاتے ہوئے بھی یہ صورتحال ہے. اب دنیا کا فیوچر میں کچھ دیکھ رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ دنیا آگے چل کر ایک ورلڈ کنفیڈریشن میں تبدیل ہوگی. موجودہ جو براعظم ہے, جو مختلف قسم کے قوموں پر مشتمل علاقے ہیں, وہ آگے چل کر یونینز ہوں گے, ممالک بنیں گے. جو موجودہ ممالک ہے وہ اس یونین کی ریاستیں بنیں گی, جیسے صوبے کہا جاتا ہے. یہ یورپین یونین اس کی ایک مثال ہے. پہلے یورپ میں سب سے بڑی جنگیں ہوئی, جو ہمارے پاس نہیں ہوئی ہے, اس سے بڑی جنگیں ہوئی. جنگیں اس لیے ہوئی کہ چھوٹی قومیتیں اور بڑی قومیتوں کے درمیان جو ہے وہ ایک دوسرے سے طاقت اور سپرمیسی کے وجہ سے وہ لڑائیاں ایک دوسرے کے اوپر ظلم زیادتیاں تھیں نا, تو اس وجہ سے لڑائیاں ہو گئی. وہ لڑائیاں عروج تک گئی اور پھر اس کے بعد جو ہے ان کو امن کرنا پڑا. اب لکسمبرگ سے لے کر برٹن یا جرمنی اور فرانس تک مل کے انہوں نے ایک برابری کی بنیاد پر یورپین یونین تشکیل دیا. اسی طرح میرا خیال یہ ہے کہ دنیا کے اندر 12 ایسے یونین بنیں گے, یورپین یونین سٹائل کے, مطلب نارتھ امریکن یونین بنے گا, ساؤتھ امریکن یونین بنے گا, آسٹریلین یونین بنے گا, اسی طرح روس اور اس کے اتحادیوں کا ایک یونین بنے گا, فار ایسٹ میں چائنا, کوریا اور جاپان کا ایک یونین بنے گا, آسیان والا ایک یونین بنے, ساؤتھ ایشیا کے اندر ایک یونین بنے گا, پھر عربوں کا ایک یونین بنے گا, اسی طرح جو ہے وہ پرشین گلف کے لوگوں کا ایک یونین بنے گا. تو اسی طرح ان یونینز کے اوپر ایک ورلڈ کنفیڈریشن ہوگی. یہ دنیا کا میں مستقبل دیکھ رہا ہوں. اس تک پہنچنے کے لیے یہی جنگیں ہوں گی. اس تک پہنچنے کے لیے جو ہے اس وقت جو تضادات ہے, ان تضادات کو بزور طاقت اور بزور طاقت کے بعد پھر آپس میں ڈائیلاگ کے ذریعے سے امن قائم کیا جائے گا. اس کا زندہ مثال یورپین یونین ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر, جیسے آپ نے بات کی کہ یونینز کا جو کانسیپٹ ہے وہ آپ مستقبل میں دیکھ رہے ہیں, تو اس میں مجھے یہ بتائے گا, کیونکہ آپ ایک نظریے کے فالوور ہیں, آپ کا نیشنلزم آپ کا ایک نظریہ ہے, تو اگر ایسی کوئی صورتحال بنتی ہے جس کے اندر قومیں, مطلب یہ جو بڑے ممالک ہیں, بڑی طاقتیں ہیں, وہ آئیڈیالوجیز کی جنگ سے یا باہر نکلتی ہے یا اس کے اندر ہی کہیں پھنس جاتی ہیں, تو یہ جو نظریہ ہے, اسپیشلی اگر میں نیشنلزم کی بات کروں, تو کیا یہ اسی طرح اس کی ایگزسٹنس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا یہ نیشنلزم برقرار رہے گی یہ چیز؟ نہیں, تو آپ جن لوگوں کی میں نے جہاں مثالیں دی, یورپین یونین یا دوسرے لوگوں کی, تو وہاں کیا نیشنلزم ختم تو نہیں ہوئی ہے نا. لوگوں کی نیشنلزم تو قائم ہے. ہر صورت نیشنلزم کا مطلب محض یہ تو نہیں ہوتا کہ نفرتوں کا ایک انبار ہو. نیشنلزم اس لیے ہوتا ہے جناب علی کہ ہر نیشن اپنی ایگزسٹنس چاہتا ہے, اپنی بقا چاہتا ہے. آپ کسی کو ملیامیٹ کر کے ختم کر کے اپنی نیشن کو اوپر لانے کا یہ جو نظریہ ہے, یہ جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے, اس نیشنلزم کو, یہ نیشنلزم نہیں ہے, یہ اینٹی نیشنلسٹ جو ہے وہ نظریہ ہے کہ وہ کسی مذہبی نظریے کے ذریعے سے یا کسی اور معاشی نظریے کے ذریعے سے تمام لوگوں کو جو ہے ملیامیٹ کر کے اپنی بالادستی اور اپنی جو ہے رجیم قائم, اس کے لیے کوئی گنجائش ورلڈ میں نہیں ہے. دنیا میں ورلڈ میں اگر کوئی گنجائش ہے تو تمام چھوٹی سی چھوٹی قومیت اور پہچان کی بھی اس کی بقا کو اور اس کی حیثیت کو تسلیم کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. اچھا, اسی سے جڑ کے, یا پھر میں اگر اس کویسچن کو اس طرح سے فریز کروں کہ یہ جو ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس ہیں, اگر ابھی کی ہم بات کریں جو انفارمیشن ٹیکنالوجی میں, بایو ٹیکنالوجی میں اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے جتنی ترقی ہوئی ہے دنیا کے اندر, تو ہمیں مختلف کلاسز نظر آتے ہیں. جیسے کہ اگر ہم بات کریں انفارمیشن کے حوالے سے, تو کچھ لوگ ایسے جن کو انفارمیشن تک رسائی حاصل ہے, کچھ لوگ ایسے جن کو ٹیکنالوجی تک رسائی حاصل ہے. تو اس بنیاد پہ اگر ہم دیکھیں تو دنیا کے اندر مختلف کلاسز ہمیں نظر آتی ہیں. تو کیا مستقبل قریب میں ایسے کوئی امکانات نہیں ہے کہ وہ جو قومیت کا کانسیپٹ ہے وہ اس کو ٹیکنالوجی ریپلیس کرے, یا وہاں سے کوئی اور چیز اس کے اندر آ جائے؟ نہیں, آپ قومیت کو کیا اگر آپ تعریف کریں گے تو اس کو نئی جو بھی کوئی ٹیکنیک آ جائے, کوئی نئی جو بھی سچویشن آ جائے, تو اس سے قومیت تو کسی کی تبدیل نہیں ہوتی ہے. اس کی سماجی زندگی میں
सिमिलरिटीज़ आएंगी ज़्यादा से ज़्यादा कि तमाम वर्ल्ड वाइड जो है वो एक नज़रिए की तरफ जाना पड़ेगा, वर्ल्ड वाइड जो है वो इंसानों को एक सिस्टम के अंदर रहना पड़ेगा, तो उस हद तक तो बात बनेगी, उस हद तक तो बात है, उसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन ये ज़बानें भी एकदम से मिट मिटा के ख़त्म करके कोई एक ज़बान ऑक्यूपाई करके ये भी तो चांसेस इस तरह के नहीं है, नई टेक्नोलॉजी के अंदर या नई जो भी आएगी। लेकिन हर शख्स को, हर इंसान को जिस खिते से उसका ताल्लुक़ है उसकी अपनी पहचान तो बाकी रहेगी ना, उसको मिटा के तो वर्ल्ड वाइड एक चीज़ तो नहीं बनाया जाएगा। ये तो ये नहीं हो सकता जनाब आली कि तमाम इंसानों को मिटा के एक वो चीज़ बनाया जाए, लोगों की एग्जिस्टेंस को कबूल करते हुए। अब चाइनीज़ है तो चाइना रहेगी, रशियन है तो रशियन रहेंगे, ब्रिटेन है तो ब्रिटेन रहेंगे, डच है तो डच रहेंगे, इंडियन है तो इंडियन रहेंगे, अरब है, पर्शियन है, जितनी भी कौमियतें दुनिया की है वो कौमियतें तो मिले, मीट करके तो कोई नई चीज़ नहीं बनाया जाएगा। आपकी बात इस हद तक दुरुस्त है कि दीन फितरत जो है वो ऑक्यूपाई कर जाएगी। दीन फितरत मीन्स मतलब जो नेचर का वो है मामलात है वो बाकी चीज़ों को, अननेचुरल चीज़ें जो है उन सबको मात दे देगी, उसको शिकस्त दे देगी। जब नेचुरल चीज़ें जो है वो अब आ जाती है तो उसका मतलब ये होता है जनाब आली कि जो नेचर तो खुदा का कानून है ना, अल्लाह का कानून है, कुदरत का कानून है, तो कुदरत का कानून जो है वो प्रेवेल कर जाएगा, बाकी जो मसनूई इंसानों के बनाए हुए कवानीन आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होते जाएंगे। तो उसमें फिर ये होगा जनाब आली कि इसका मतलब अब नेचुरल कानून के अंदर डीएनए एक हकीकत है, नेचुरल कानून के अंदर शक्लें एक हकीकत है, जोग्राफी एक हकीकत है, नेचुरल कानून के अंदर ज़बानें भी एक हकीकत है, चाहे उसमें आगे पीछे होता रहता है, मतलब कोई मिटती है कोई बनती है। इस नेचुरल कानून के ख़िलाफ़ तो नेशनलिज्म नहीं है। ठीक है, अच्छा आइडियोलॉजीज़ से हम काफ़ी दूर गए हैं, तो मैं वापस उसी जो हम अफ़गानिस्तान के हवाले से बात कर रहे थे उसको ज़रा, क्योंकि रीजन के हवाले से इस खित्ते के अंदर वो जो तब्दीली है उसके असरात यहाँ पे हो सकते हैं। तो मैं एक चीज़ ये आपसे पूछना चाहूँगा कि अमेरिका जैसे अफ़गानिस्तान छोड़ के चला गया है, तो आपको क्या लगता है कि क्या वहाँ उनकी नज़र में कोई और ऐसी जगह होगी जहाँ वो चले जाएँ? और दूसरी चीज़ कि इस तमाम सूरत हाल का जो इम्पेक्ट होगा गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर, एक स्ट्रेटेजिकली उसकी जो इम्पोर्टेंस है, रशिया, ताजिकिस्तान, अफ़गानिस्तान, यहाँ से चाइना और भारत, और इन तमाम के सेंटर में होते हुए इस तमाम सिचुएशन के अंदर जीबी को आप कहाँ देखते हैं? इस जीबी तो अहम, मैं बार बार कहता हूँ कि फलक्रम ऑफ द गेम जो है ना वो जीबी है। तो जीबी कश्मीर से रिलेटेड भी है, तो कश्मीर भी इसमें अहमियत के हामिल है। पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और चाइना का शिनजान का इलाका और बहुत सारे ये सारे इलाके ऐसे हैं कि जो आने वाले वक्त में जो है वो ज़ेर बहस आएंगे, इफ़ेक्ट हो जाएंगे। बुनियादी चीज़ यहाँ पर यह है, मैं आपसे गुजारिश करूँ, वो फिर रिपीट हो जाती है, इससे पहले भी मैं बता चुका हूँ, चीज़ है जनाब सीपेक, ठीक है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। इसने कामयाब होना है या नाकाम होना है, काम इस पे होना है, क्योंकि इसका ताल्लुक पाकिस्तान से कम और इसका ताल्लुक चीन से ज़्यादा है। क्योंकि अब जो पाकिस्तान के साथ छेड़ा जाएगा या कोई छेड़ना चाहता है, वो पाकिस्तान दुश्मनी में नहीं छेड़ रहा, वो चाइना दुश्मनी में छेड़ा जा रहा है। ठीक है, अफ़गानिस्तान के अंदर अगर सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ जंग हुई तो वो अफ़गानियों के ख़िलाफ़ जंग नहीं थी, वो जंग बुनियादी तौर पर थी रूस के ख़िलाफ़ कि रूस गवादर तक ना पहुँचे। इसी तरह अब जो एंटी चाइना क़ुव्वतें हैं वो सीपेक को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, और उसके लिए आप बज़ाहिर तो तालिबान जो है पाकिस्तान की एजेंसियों के अंडर में लगते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता उनको भी यूज़ किया जाएगा। मतलब वो सारी क़ुव्वतें एंटी सीपेक क़ुव्वतें जो है वो अपने इस्तेमाल में लाएंगी, और अमेरिका और इंडिया के दरमियान और कोई रिश्ता नहीं है सवाए इसके। इस बात के अलावा जो एंटी पाकिस्तान क़ुव्वत होने के अलावा, एंटी पाकिस्तान एक्टिविटी के अलावा हिंदुस्तान और अमेरिका के दरमियान कोई सिमिलरिटी नहीं है। हिंदुस्तान हमेशा रूस का हामी रहा है और रूस एशियन एक कंट्री रही है और एशियन से उनका ताल्लुक़ रहा है, लेकिन जो चीज़ इनके दरमियान मायदे है या कोई बात है या इनका ये एक दूसरे की तरफ देख रहे हैं, तो इस वजह से देख रहे हैं कि इनके मफादात सीपेक के मामले में एंटी चाइना एक है। तो इस हिसाब से ये इलाका तो इफ़ेक्ट होगा, ये सिर्फ गिलगित इफ़ेक्ट नहीं होगा, ये गिलगित से ग्वादर तक पूरा इलाका इफ़ेक्ट होगा। ठीक। अच्छा, इसी से जुड़ी एक सवाल कि आपने सीपेक की बात की, और सीपेक की जहाँ बात होती है वहाँ गिलगित बल्तिस्तान की बात वो ऑटोमेटिक है, तो
اس میں آپ کتنے پر امید ہیں کہ سی پے کے جو معاملات ہیں اس سے گلگت بلتستان کے اوپر پازیٹیو امپیکٹ زیادہ ہو سکتے ہیں، یا پھر یہ جو گریٹ گیم ہے اس کے اندر جی بی کو کوئی نقصانات ہو سکتے ہیں، اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ یہ اگر سی پیک کے اس پورے بڑے تناظر میں لے لے تو گلگت ایک چھوٹی چیز ہے، بالکل مائنر ایک چیز ہے، ٹھیک ہے۔ بڑے لیول پہ یہ ہے جناب علی کہ میں حتمی طور پر تو یہ نہیں کہہ سکتا جناب علی کہ ان دو قوتوں میں سے کسی ایک کی حتمی وہ ہو جائے گی، فتح ہو جائے گی، ایسی بات تو میں نہیں کر پاؤں گا۔ البتہ ان دونوں قوتوں کا جو سٹائل آف ایکشن ہے، جو طریقہ کار ہے، جو کچھ متوقع ہے، اس پہ بات کی جا سکتی ہے۔ مثلا یہ کہ پاکستان کے جو وہ ہے مقتدر قوتیں جو ہے وہ غزوہ ہند کو بنیاد بنائیں گے، بنا کے طالبان کو بھی سب کو مل ملا کے، اور چائنا چونکہ ان کے بیک پہ ہوگا، بلکہ رشیا سے بھی وہ بات کریں گے، کر کے وہ ہندوستان کے خلاف اپنے جتنے عزائم ہیں اس کی تکمیل کے لیے کشمیر کی آزادی، یہ تو خیر دلی تک جھنڈا گاڑنے کا وہ جو پرانا فلسفہ ہے اس کے اوپر یہ دوڑ پڑیں گے۔ اچھا، اسی چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہندوستان کے ساتھ امریکہ، یورپین یونین سے لے کر آسٹریلیا تک اور جاپان تک وہ تمام قوتیں جو چین کے خلاف ہے، جو مستقبل میں چین کو ایک امریکہ کی طرح بڑی طاقت دیکھنا نہیں چاہتے ہیں، وہ سارے انڈیا کے پیچھے کھڑے ہوں گے۔ تو یہ جنگ تو بڑی ہے، یہ چھوٹی نہیں ہے۔ اگر چھڑ گئی تو دعا تو یہ کی جانی چاہیے کہ یہ ایک مائنر اس پہ ختم ہو، یا کسی بات چیت کے ذریعے سے اس کا کوئی حل نکلے، نہ نکلے تو یہ جنگ جو ہے وہ بہت لمبی اور بڑی جنگ ہے۔ یہ جنگ شروع ہوگی جناب مکران سے لے کر بولان سے لے کر ادھر بغلان سے لے کر وخان سے لے کر آگے جو ہے یہ جو ہے لداخ کے وہ اس سے لے کر آگے بھوٹان سے میرے خیال میں تائیوان تک جائے گی۔ یہ بات یہ تو ایک لمبی ایک کہانی ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن خوش فہمی کے شکار تو دونوں ہیں۔ اس وقت چائنیز جو لابی ہے وہ زیادہ خوش ہے کہ ہم افغانستان میں کامیاب ہوئے، اور انشاءاللہ ہم ہندوستان کو بھی تباہ و برباد کر کے ہم چیزیں کریں گے، لیکن اتنا آسان نہیں ہے۔ دوسری قوت بھی بالکل سوئی ہوئی یا ایسا نہیں ہے، ان کا بھی اس کا پلٹ کے مارنے کا جو سٹائل ہوتا ہے وہ ان کو بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے۔ تو اللہ حفظ و امان میں رکھے، یہ بہت بڑا پرابلم ہے۔ میں اس سلسلے میں دو چیزوں کو آپ کے گوش گزار کرانا چاہوں گا۔ ایک تو یہ کہ مسئلہ وہ حدیث ہے یا وہ ضعیف ہے یا صحیح ہے، کس حد تک وہ ہے، اس حدیث کے کو مد نظر رکھ کے جو ہے پاکستان کی حکومتیں یا مسلمان کام کرتے ہیں کہ غزوہ ہند اور ہندوستان کو یہ کریں گے وہ کریں گے، یا شاہ نعمت اللہ ولی کی کچھ جو ہے وہ پیشگوئیوں کو مد نظر رکھ کر، اس سے امپورٹنٹ جو چیز ہے جو پیغمبر اسلام نے جو نشاندہی کی ہے اپنے احادیث میں، اپنے اس میں امپورٹنٹ علاقہ جو ہے وہ خراسان ہے۔ اب خراسان کہیں گے تو خراسان ایران میں ایک شہر ہے اور ان کا ایک صوبہ ہے، وہ خراسان نہیں۔ پیغمبر اسلام کے زمانے میں جب رسول اکرم حیات تھے تو اس وقت جو ملک خراسان کہلاتا تھا اس میں ایران کا تبریز تک، آذربائیجان تک کے علاقے، اس کے ساتھ افغانستان، خود گلگت بھی اس میں شامل ہے، ٹھیک ہے۔ دریائے سندھ سے اس طرف کے جو پختون علاقے ہیں KPK کے، آگے تاجکستان، ازبکستان، کرغزستان، قازقستان، یہ سارے علاقے جس میں بڑے بڑے شہر مسلمانوں کے جو رہے ہیں، تاشکند ہے، سمرقند ہے، بلخ ہے، بخارا ہے، کابل ہے، خراسان ہے، بدخشان ہے، یہ سارے علاقوں پر مشتمل تاجکستان مملکت ہوا کرتی تھی۔ تو شاہ خراسان جو امام مہدی کا تصور ہے، ٹھیک ہے، تو پرنسپل اسٹیٹ آف دا مہدی ول بی خراسان۔ تو چیز وہاں پر، اب طالبان اور مسلمانوں کا یہ بھی خیال ہے جناب علی کہ ہم یہ جو اس طرح کا کریں گے تو وہ خراسان والے اسٹیٹ ہم بنائیں گے۔ تو اس میں یہ بھی آپ سے گزارش کروں کہ طالبان جس نقطۂ نظر یا جو مسلمانوں کے اندر جس اس کا مکتب فکر سے تعلق، وہاں امام مہدی کا زیادہ کوئی تصور نہیں ہے۔ امام مہدی کا تصور چونکہ فاطمی جو نسل ہے اس سے ہوتا، رسول اکرم کی ذات سے اس کا تعلق ہے، آل سادات سے اس کا تعلق ہے، جہاں نظریہ امامت پریویل کرتا ہے وہاں مہدی کا تصور ہے۔ بنیادی طور پر جو چیز آگے چل کر جو میرا خیال ہے جو چیز بننے جا رہی ہے وہ صرف افغانستان نہیں ہے۔ اس بڑی جنگ کے بعد سینٹرل ایشیا میں ایک یونین تشکیل پائے گی جس میں جن علاقوں کا میں نے نام دیا ملکوں کا، ان پر مشتمل ایک یونین ہوگی، اور اس یونین کا جو ہیڈ ہوگا وہ غالباً ایسا لگ رہا ہے کہ ظہور مہدی کی طرف یہ بات وہیں پہ جا رہی ہے، اور اسی سٹیٹ سے پھر عرب
کے اوپر جو ہے مسلمانوں کی بالادستی کے لیے کام کیا جائے گا. تو یہ ایک تصور ہے. ہاں بالکل. باقی رہا کہ امام مہدی کے بارے میں رسول اکرم کا جو حدیث ہے جناب میرے 300 سال بعد سورج مغرب سے طلوع ہوگا, میری بیٹی فاطمہ کے نسل سے 12واں امام مہدی ہوگا, اس کا اپنا نام میرے نام کے ساتھ ہوگا اور اس کے باپ کا نام میرے باپ کے نام کے ساتھ ہوگا. تو یہ حدیث تو 300 سال بعد ہی کمپلیٹ ہو چکا ہے, کیونکہ رسول اکرم کے 300 سال بعد یہ سورج تو مغرب سے طلوع نہیں ہوا, لیکن عرب جس کو مغرب کہتے ہیں وہ لیبیا ہے, جو یہ طرابلس کا علاقہ ہے. تو یہ فاطمی خلافت کا جو پہلا خلیفہ تھا محمد مہدی بن رضی عبداللہ جو ہے, وہ طرابلس میں جب تخت خلافت پہ آئے تو اس وقت رسول اکرم سے 300 سال ہوئے تھے. تو حکیم ناصر خسرو اور دوسرے بزرگوں نے کہا کہ یہ دین کا سورج چونکہ امام ہوتا ہے تو اس کا طلوع جو ہے وہاں سے ہوا. تو یہ کچھ چیزیں ایسی ہے جو پوری بھی ہو چکی ہے. رسول اکرم کی بہت ساری احادیث جو ہے, اب رسول اکرم کے 1400 سال بعد یہ چیزیں جو ہونی ہے تو یہ اس حساب سے, چونکہ میں یہ بات یہ میرا مذہبی وہ نہیں ہے, یہ ٹاپک نہیں ہے, چھیڑتا میں اس لیے ہوں کہ چونکہ طالبان کے حوالے سے سارے لوگ انہی چیزوں کو مد نظر رکھ کے لڑ رہے ہیں. اگر ہندوستان پر چڑھائی کا انتظام کیا ہے تو بھی اس کے پیچھے ایک مت رکھا ہے. اگر کابل میں کوئی تبدیلی آتی ہے کالے جھنڈے اور اس چیزوں کا تو اس کے پیچھے بھی ایک مت انہوں نے رکھا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب آگے چل کر یہ جو چیز ہونے جا رہی ہے اسی سے ہی بنے گی, لیکن اگلا مرحلہ کچھ اور ہے. اور اس سلسلے میں گلگت کے اندر ایک اس کا شناز زبان کے ایک بڑے بزرگ کا میں پیشگوئی میں آپ کو بتاتا ہوں. دینل خمیٹو نے کہا کہ یہ جو دون نیلو مینس مطلب بلیو ٹیتھ کنگ جو ہوتا ہے, یہ جو نیلے دانت والا راجے کی حکومت جب گلگت میں آئے گی تو ہاتھ پہ جو ہے وہ اس نے کہا اون اور پاؤں میں جو ہے وہ بال اگیں گے, مینز مطلب بہت زیادہ راحت آئے گی, بہت زیادہ اچھا ہوگا. ٹھیک ہے. تو اس وقت جو ہے نا اس پیشگوئی کو میں نے مرحوم سید اپنا یحییٰ صاحب زندہ تھے تو میں نے ان سے پوچھا کہ اس کا مطلب کیا ہو سکتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ پاکستان ہو سکتا ہے, چونکہ دانت جو ہے عزت کی علامت ہوتی ہے, پاکستان کا جھنڈا بھی نیلا ہے, پاکستان بننے کے بعد یہاں بہت زیادہ راحت آ گئی, سب کچھ ہو گئی. تو یہ تو میں چھوٹا تھا تو میں اس پر یقین رکھتا تھا شاید یہی بات ہے, لیکن بعد میں نے پڑھا تو 150 سال آج سے 150 سال پہلے جو ہے دینل خمیٹو جب چھپروٹ میں تھے تو اس وقت سیکنڈنیویا میں ایک باضابطہ سیکنڈنیویا کے یہ جو 3 ملک ہے وہاں باضابطہ بلیو ٹیتھ کنگ نے حکومت کی ہے. اچھا, بلیو ٹیتھ کنگ نے حکومت کی ہے. اس کی وہ کیا ہے, خوبی کیا ہے, اب سیکنڈنیویا کے 3 ملک آج بھی وہاں پر سوکال جو ہے بادشاہت ہے. وہاں اس وقت 3 بادشاہ ہوتے تھے, ناروے کا بادشاہ الگ تھا, سویڈن کا الگ تھا, اس طرح بیلجیم کا. تو وہ جو 3 بادشاہوں کے اوپر وہ انٹیگریٹڈ کنگ ہوتا تھا, مطلب بادشاہوں کا بادشاہ. ٹھیک ہے نا. تو یہ جو ہے کسی ایسے شخص کی طرف جو ہے مت ہے, اشارہ ہے, کوئی ایسا شخص آنے جا رہا ہے جو ملکوں کے اتحاد کے اوپر ایک بادشاہت قائم ہوگی. تو یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں, ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھ کر لوگ اپنا جدوجہد کرتے ہیں. یہ تو اللہ بہتر جانے کہ ایکچوئل کیا ہونا ہے. صحیح ہوگی. اچھا, براڈر کانسیپٹ تھا ریلیجیس, اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسا اینگل جس کو زیادہ ڈسکس نہیں کیا جاتا وہ بھی آپ نے ڈسکس کیا. تو یہ جو سٹارٹ ہوئی تھی یہ بات, یہ ہندوستان سے ہوئی تھی. تو اگر وہاں سے میں اگر کویسچن آپ سے یہ پوچھوں کہ ہندوستان پہلے یہ سمجھا جاتا تھا کہ غنی جو ہے ہندوستان کا فیوریٹ ہے, پھر وہ چلا گیا, طالبان آ گئے تو وہ ان کے فیوریٹ نہیں ہے, یہ کانسیپٹ آ گیا. اور اب اس ریجن کے اندر, کیونکہ ہندوستان ہے اس ریجن کے اندر اور ان کا جھکاؤ جو ہے وہ یورپین یا امریکن جو بلاک ہے اس کی طرف ہے, تو آپ کیا لگتا ہے ویسے کہ کوئی اسپوائلر کا کردار یا ایسا کوئی وہ ہندوستان کی طرف سے آپ کو نظر آتا ہے؟ اس میں یہ ہوگا کہ میں آپ کو بتاؤں, ہندوستان کے اندر میرے نالج کے مطابق وہاں بھی 2 طبقات ہے. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان دشمنی اور نئی حالات کے اندر جو ہے امریکہ جب پاکستان کے خلاف کچھ کرنا چاہتا ہے تو انڈین نے ان کے ساتھ دوستی بھی کر لی, بہت ساری چیزیں کر لی ہے, ہر قیمت ساتھ دینے کا. ایک لوبی بہت پرانی ہندوستان کے اندر ایسی بیٹھی ہوئی ہے جس میں وہ کمیونسٹ لوبی بھی ہے اور رشین کے ساتھ جو بیٹھے وہ امریکہ کے اوپر اعتبار نہیں کرتے ہیں. اب انڈین بھی میرے خیال مخمصے میں ہے کہ امریکہ پر اعتبار کیا جائے یا نہ کیا جائے, لیکن پھر بھی انڈیا جس طرح پاکستان جو ہے اس معاملے میں اور خاص طور پر کشمیر اور گلگت ایک مرکز ہے اس چیز کام کا, اسی طرح ہندوستان بھی ایک بہت بڑا جو ہے وہ اسٹیک ہولڈر, دوسرے الفاظ میں جو ہے وہ ایک فریق ہے ان دنوں میں. تو ایسی صورتحال کے اندر
इंडियन और अमेरिकन लॉबी भी एक्टिव हो जाएगी, ज़ाहिर है इनका, और हिंदुस्तान भी ज़ाहिर है उसके बका का मसला है, उसने हर कीमत दूसरे लोगों से मदद भी लेनी है, और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो कुछ उसके हाथ से आ सकता है, ये तो पाकिस्तान की हुकूमत अच्छी तरह जानती है कि वो तो इंडियन से हमेशा अवेयर रहते हैं, और ये हकीकत भी है कि हिंदुस्तान वैसे सो के तो नहीं बैठ सकता है, वो तो हाथ पाँव मारता रहेगा। ठीक हो गया। अच्छा, आखिर में हम इस तमाम तर सूरत हाल को सामने रखते हुए, अगर जैसे पहले भी मैं आपसे इस हवाले से बात कर चुका हूँ कि नई जो है एक दुनिया तश्कील पा रही है या तश्कील पाने के अमल से भी गुज़र रही है, तो इसके अंदर अगर मैं आपसे ये कहूँ कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को आप किस तरह से डिफ़ाइन करेंगे इन तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए, और ये भी कि क्या कोई ऑर्डर तश्कील पाया है या पाने के जो है ना स्टेज पे है, तो इसको आप किस तरह से डिफ़ाइन करेंगे? न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, अब हम कहते हैं, देखो वर्ल्ड ऑर्डर मुख्तलिफ लोग अपने तरफ से जो ताकतें हैं वो लागू करती है ना, हमारे ऊपर तो हमेशा मगरिब की ताकतें हावी रही है, ठीक है, तो बरतानिया ने हमारे ऊपर वर्ल्ड ऑर्डर लागू किया, हमें कब्ज़ा किया पहले, फिर दूसरा वर्ल्ड ऑर्डर में जो है पाकिस्तान की क्रिएशन हो गई और हिंदुस्तान को आज़ादी दी और बहुत सारे, अब तीसरा वर्ल्ड ऑर्डर, अब इसी वर्ल्ड ऑर्डर के पर तो झगड़ा है। अमेरिका अपना वर्ल्ड ऑर्डर कायम करना चाहता है, वो क्या करना चाहता है, वो हिंदुस्तान को रीजनल नंबरदार बना के, अच्छा, सेंट्रल एशियन स्टेट्स तक उसको एक्सेस दे के चीन का रास्ता रोकना चाहता है और अपनी बालादस्ती कायम करना था। ये तीसरा वर्ल्ड ऑर्डर है। तो इस तीसरे ये वर्ल्ड ऑर्डर तो मगरिब की तरफ से, उसी को काउंटर चाइना वाले करेंगे। हो सकता है चाइना वाले इस वर्ल्ड ऑर्डर को जो है वो मिटा दे, ख़त्म करे, वो ऑर्डर होने न दे, और अब चाइनीज़ जो अपना वर्ल्ड ऑर्डर लाएंगे तो उनका फिर कुछ और है। उनका ये है जनाब अली कि गिलगित पाकिस्तान के साथ है, पाकिस्तान का सूबा है, पाकिस्तान का हिस्सा है, सूबा तो खैर मुश्किल है बनना, हिस्सा है। अच्छा। तो उसके साथ जो है जनाब अली उसका अंदर हिंदुस्तान को घेरे में डालना है। एक तरफ से पाकिस्तान की तरफ से हाथ बहरे अरब तक जाना है, दूसरी तरफ से खलीज बंगाल तक बर्मा के ज़रिए जाना है। तो हिंदुस्तान को जो है मिनिमाइज़ करके छोटा सा छोटा करना है, और वर्ल्ड वाइड जो है चाइना को एक बहुत बड़ी ताकत बननी है। अब ये वर्ल्ड ऑर्डर कामयाब होता है या वो वर्ल्ड ऑर्डर कामयाब होता है, ये तो पता नहीं है। लेकिन आपके पूछने का मकसद ये कि नेशनलिज्म के बारे में, मेरी ज़ात और मेरे स्ट्रगल के बारे में, हर दो सूरतों में गिलगित में नेशनल स्ट्रगल की ज़रूरत है, हर दो सूरतों में। ठीक है। अगर ये पाकिस्तान का सूबा बनता है तो भी नेशनलिज्म की ज़रूरत है। अगर ये यूनाइटेड कश्मीर में, जैसे वो हिंदुस्तानी नुक्ते नज़र है, फिर भी हमें नेशनलिज्म की ज़रूरत है। अगर चाइनीज़ जो है उसको कोई जिनजियांग टाइप का कुछ बनाना चाहते हैं तो भी नेशनलिज्म की ज़रूरत है। अगर उधर से जो है सेंट्रल एशिया से पामीर का कोई असर व नफूज़ अगर उस इलाके के अंदर होना तो भी नेशनलिज्म की ज़रूरत है। फ़िलहाल सरे दस्त जो जिस बालवरिस्तान का हम बात करते हैं वो न पाकिस्तान के उसमें मंशूर में है, न इंडिया के मंशूर में है, न चाइना के मंशूर में है, न अमेरिका के मंशूर में है, ये किसी के मंशूर में नहीं है। इन चारों के अलग अलग मंशूर है। पाकिस्तान का 5वां सूबा है, इंडिया का यूनाइटेड कश्मीर है, अच्छा, चाइनीज़ का जो है वो पाकिस्तान के साथ मिल के कोई जिनजियांग की बात होगी, अच्छा, अमेरिकन जो है वो इंडिया के साथ मिल के जो है आगे पामीर साइड पर कोई तब्दीली लाना चाहते होंगे। लेकिन चारों में हम शामिल नहीं है, बालवरिस्तान लफ्ज़ शामिल नहीं है। लेकिन हमें ये यकीन है कि सन ऑफ द सॉइल, हम उस इलाके के बाशिंदे हैं, कुदरत हमारे साथ है। ये सारे आपस में भी लड़ेंगे या दो आपस में भी लड़ेंगे, जो भी होगा पूछा हमसे जाएगा, काम हमारा बनेगा, और जो हम चाहते हैं इंशाअल्लाह ताला अगर 100% न सही तो किसी हद तक हमारी कामयाबी होगी। ये हमारा नुक्ते नज़र है। ठीक हो गया सर। फाइनल वर्ड्स आपके इस खित्ते की हसासियत को देखते हुए, इस खित्ते के इम्पोर्टेंस को देखते हुए, तमाम जो हमारे यूथ है जो समझना चाहते हैं, जो इन बातों पे गौर करना चाहते हैं, जो फिक्र उनको है इस मामले के हवाले से, तो आपके फाइनल वर्ड्स क्या होंगे? मेरे फाइनल वर्ड्स ये है जनाब अली की, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हमें तो बहुत बड़ी, ये जो इस वक्त मेरी एज या इस असम्बली के अंदर बैठे हुए लोग और ये जो हुकूमतों पे बैठे हुए लोग, जो वज़ीर आला, गवर्नर, वज़ीर, ये वो, उनसे तो आप उम्मीद ख़त्म करे, क्योंकि ये पेट मुलाजिम है। ये जो मतलब जो पाकिस्तान की हुकूमत के, पाकिस्तान की हुकूमत का कल खुदा न खास्ता अगर कोई दूसरी ताकत वहाँ पर कब्ज़ा करे तो उनके साथ भी इसी तरह ही जाते हैं। इनका अपना कोई नुक्ते नज़र नहीं है, हर आदमी ने अपनी नौकरी पूरी करनी है, इनको तो छोड़ ही दे। बाकी मेरी यूथ से ये मेरी गुजारिश होगी कि हमारी यूथ जो है वो खुद को
मज़लूम खुद को बहुत ज़्यादा कमज़ोर और ख़ुद को बहुत ज़्यादा मायूस ना समझे, ठीक है। एक बड़ी यूथ जो है उसके अंदर एक करवट आई है, एक तब्दीली आई है, अगर वो एज में भी छोटे हैं, वो अभी कमज़ोर भी है, हमारी तादाद वैसे भी कम है कौम की, लेकिन उनके पास बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग ताकत है उनमें, उनका वो हक़ पे हैं और वो इंशाअल्लाह ताला आगे इस इलाके का मुस्तकबिल है। और इन्हें मायूसी से निकल कर, सारी चीज़ों से, इस तरह की चीज़ों से निकल कर अपने ये जो पेशरो है, इनके पेशवा तो नहीं, पेशरो जो है, इनको नज़रअंदाज करे, इनकी बातों से वो न हो जाए, क्या कहते हैं, मुतासिर न हो जाए। ये हर कीमत और हर सूरत इस इलाके का किसी न किसी के साथ सौदा करके जान छुड़ाने के चक्कर में है, लेकिन ये यूथ जो है ना कोशिश करे, इंशाअल्लाह ताला ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा, हमारा वतन हम बाशिंदों का वतन होगा। बहुत शुक्रिया नाज़िर साहब आपके वक्त का, और आपने बहुत ही, हम चाह रहे थे कि ऐसी गुफ्तगू हो और आपसे, और ये सिलसिला जारी रहे, तो मुस्तकबिल में भी हम ऐसे मौज़ूआत पर इंशाअल्लाह आपको हम मदद करते रहेंगे और आपसे बात होगी। तो नाज़रीन, आपने मोहतरम नवाज़ खान नाजिर साहब की गुफ्तगू सुनी, और हमारी कोशिश भी ये थी, हमारी ख्वाहिश भी ये थी कि हम जो रिवायती सियासी मौज़ूआत है जिनके अंदर सिर्फ़ एक जज्बाती बहस के अलावा और कोई बात नहीं होती, तो हमारी कोशिश थी कि हम उससे हट के उन मौज़ूआत पर भी बात करें जिनके ऊपर बात करना इस वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।